बुलेटिन में अब आपको बताएं, लाहौर हाई कोर्ट बार इलेक्शन के नताइज सदारती उम्मीदवार इश्तियाक ए खान ने कामयाबी हासिल कर ली। इश्तियाक ए खान 7293 वोट लेकर कामयाब। सबाहत रिजवी सेक्रेटरी लाहौर हाई कोर्ट बार मुंतखब, जबकि रबिया रिजवी नायब सदर और शाहरुख शहबाज 7109 वोट लेकर फाइनेंस सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। लाहौर हाई कोर्ट बार के इलेक्शन के हवाले से आपको बताया जा रहा है, जो कि नताइज सामने आ चुके हैं। लाहौर हाई कोर्ट बार के इलेक्शन के नताइज का ऐलान कर दिया गया है। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात का मैदान सदारती उम्मीदवार इश्तियाक ए खान ने मार लिया है, जबकि इश्तियाक ए खान ने 7293 वोट हासिल किए हैं। मज़ीद डिटेल्स हासिल कर लेते हैं मोहम्मद अशफाक से। जी अशफाक, क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट बार के सालाना इंतखाबात में हामिद खान ग्रुप ने मैदान मार दिया है और हामिद खान ग्रुप के सदारती उम्मीदवार इश्तियाक ए खान 7293 वोट लेकर सदर लाहौर हाई कोर्ट बार मुंतखब हो चुके हैं, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल आसमा जहांगीर ग्रुप के सदारती उम्मीदवार सिर्फ 3372 वोट ले सके। इसी तरह से नायब सदर की नशिस्त पर रबिया बाजवा 3590 वोट लेकर कामयाब करार पाई हैं। इनके मद्दे मुकाबिल 6 उम्मीदवार थे, जबकि सेक्रेटरी की नशिस्त पर सबाहत रिजवी 4310 वोट लेकर सेक्रेटरी लाहौर हाई कोर्ट बार मुंतखब हुई हैं, जबकि फाइनेंस सेक्रेटरी की सीट पर शाहरुख शहबाज बड़ाइज ने 7109 वोट लेकर वो फाइनेंस सेक्रेटरी लाहौर हाई कोर्ट बार मुंतखब हो गए हैं। लाहौर हाई कोर्ट बार की 150 साल तारीख में पहली मरतबा कोई खातून वकील सेक्रेटरी लाहौर हाई कोर्ट बार मुंतखब हुई हैं, तो ये एजाज सबाहत रिजवी को हासिल हुआ है कि वो लाहौर हाई कोर्ट बार की पहली खातून सेक्रेटरी मुंतखब हो गई हैं। जैसे ही नताइज का ऐलान हुआ तो कामयाब होने वाले उम्मीदवारों के हामियों ने भरपूर जश्न मनाया और नारेबाजी की। शुक्रिया बहुत आपका अशफाक, हमें आगाह कर रहे थे आप इस बारे में। और अभी आपको लाइव लिए चलते हैं लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के नौमुंतखब सदर इश्तियाक ए खान कामयाबी के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। अंदर अल्लाह पाक ने मुझ नाचीज को इज्जत दी है। मैं कहता हूँ पॉलिसी स्टेटमेंट की गल की करना, मैं आखिर में एक बात वाजे करता चला जाऊं कि जब तक बार इंडिपेंडेंट नहीं होती, जजेस इंडिपेंडेंट नहीं होते, आज बार इंडिपेंडेंट हो चुकी है। मैं तवक्को करता हूं कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस और डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी भी अब किसी का अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं लेंगे। सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं। मैं अपनी सुप्रीम कोर्ट, अपनी हाई कोर्ट के साथ खड़ा हूं, लेकिन उनसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि खुदारा जो बार और बेंच में दूरियां पैदा हो चुकी हैं, तलखियां साजिशों से पैदा हो चुकी हैं, उनको फिलफौर खत्म किया जाना चाहिए। गंदम की कम अज कम इमदादी कीमत 3900 रुपये मन मुकर्रर करने की तजवीज़ सामने आई है। लीज पर दी जाने वाली अराजी सिर्फ ज़रूरी मकासद के लिए इस्तेमाल हो सकेगी। पुलिस शोहदा पैकेज के लिए 400 मिलियन रुपए के ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी दे दी गई है, जबकि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत कबीना का इजलास हुआ है। किफ़ायत शुआरे पॉलिसी के तहत सूबाई सतह पर अमल दरामद का फैसला किया गया। जी हाँ, आपको बता रहे हैं इस हवाले से, जो कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास किफ़ायत शारी पॉलिसी के तहत सूबाई सतह पर अमल दरामद का फैसला किया गया। लीज पर दी जाने वाली अराजी सिर्फ ज़रूरी मकासद के लिए इस्तेमाल हो सकेगी। ये भी कहा गया कि पुलिस शोहदा पैकेज के लिए 400 मिलियन रुपए की ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी, गंदम की कम अज़ कम इमदादी कीमत 3900 रुपये मन मुकर्रर करने की तजवीज़ की गई है। और ये भी कहा गया, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास में ये कहा गया कि किफ़ायत शारी पॉलिसी के तहत सूबाई सतह पर अमल दरामद का फैसला किया गया है। गंदम की कम अज़ कम इमदादी कीमत 3900 रुपये मन मुकर्रर करने की तजवीज़, लीज पर दी जाने वाली अराजी सिर्फ ज़रूरी मकासद के लिए इस्तेमाल हो सकेगी। पुलिस शोहदा पैकेज के लिए 400 मिलियन रुपए की ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी, जो कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास हुआ और इस इजलास में किफ़ायत शारी पॉलिसी के तहत सूबाई सतह पर अमल दरामद का फैसला भी किया गया है।
گندم کی کم از کم امدادی قیمت 3900 روپے من مقرر کرنے کی تجویز سامنے آئی ہے۔ لیز پر دی جانے والی اراضی صرف زرعی مقاصد کے لیے استعمال ہو سکے گی۔ پولیس شہداء پیکج کے لیے 400 ملین روپے کی ضمنی گرانٹ کی منظوری بھی دے دی گئی ہے، جبکہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس ہوا ہے۔ کفایت شعاری پالیسی کے تحت صوبائی سطح پر عمل درآمد کا یہ فیصلہ سامنے آیا ہے۔ اپڈیٹ کرتے چلیں آپ کو کہ یہ کابینہ کا اجلاس ہوا ہے جس میں گندم کی کم از کم امدادی قیمت 3900 روپے من مقرر کرنے کی تجویز سامنے آئی ہے۔ اور ڈائریکٹر جنرل ایکسائز محمد علی کا ایکسائز آفس کا دورہ، افسران اور ملازمین کی حاضری اور نقل و حرکت کی تفصیلات غائب۔ ریجن 1 کے 8 ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن افسران کو شوکس نوٹس بھی جاری۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں راہیل علی سے۔ جی راہیل، کمپلیکس کا دورہ کیا جس میں جو رجسٹرڈ اور افسران اور ملازمین کی حاضری اور نقل و حرکت کی تفصیلات ظاہر تھیں، جس پر ڈی جی محمد علی نے انتہائی ناراضگی کا اظہار کیا اور ریجن 1 کے 8 ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن افسران کو شکاوت نوٹس جو ہے وہ جاری کر دی ہے۔ اس میں ای ٹی او میں مقصود علی کاظمی ہے، زون 1 کے ماجد لطیف بٹ، زون 2 کیسر کریم، زون 3 اور ذکا الرحمان زون 12 شامل ہے۔ جاز محمود زون 13، طارق سرور زون 18، محمد اعظم پروفیشن ٹیکس 1 اور محمد علی پروفیشن ٹیکس 2 شامل ہیں۔ ان افسران کو کہا گیا ہے کہ 3 روز میں شکایت نوٹس کا جواب جو ہے وہ جمع کروایا جائے، ورنہ ان کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے گی، کیونکہ ڈی جی کے دورے علی کمپلیکس میں بد انتظامی جو ہے وہ سامنے آئی تھی۔ رجسٹر جو ہے وہ نامکمل تھے، جس میں حاضری اور افسران اور ملازمین کے جانے کی جو تفصیلات تھیں وہ درج نہیں تھی، جس پر ڈی جی نے جو ہے وہ ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے افسران کو شکایت نوٹس جو ہے وہ جاری کروا دیے۔ جی شکریہ آپ کا۔ پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈز کے تحت میٹرک کے پہلے سالانہ امتحان کے لیے ابتدائی ڈیٹ شیٹ جاری کر دی گئی ہے۔ امتحانات کا آغاز 1 اپریل سے ہوگا، جبکہ نہم کے امتحانات کا آغاز 18 اپریل سے ہوگا۔ تفصیلات جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امیدوار ہو جائیں تیار، میٹرک کے امتحانات کی ابتدائی ڈیٹ شیٹ تیار کر لی گئی ہے۔ 1 اپریل سے میٹرک کے امتحانات کا آغاز ہوگا۔ پہلا پیپر عربی اور سیوکس کا لیا جائے گا۔ میٹرک کا آخری پیپر 17 اپریل کو مطالعہ پاکستان کا ہوگا۔ نہم کے امتحانات کا آغاز 18 اپریل سے ہوگا، جبکہ نہم جماعت کا پہلا پیپر ہوم اکنامکس کا لیا جائے گا۔ امتحانات 10 مئی تک جاری رہیں گے۔ نہم کا آخری پیپر ترجمہ القرآن کا ہوگا۔ پریکٹیکل امتحانات کا آغاز 12 مئی سے ہوگا۔ ڈیٹ شیٹ پنجاب بورڈ کمیٹی آف چیئرمینز کے اجلاس میں ممبران کی مشاورت سے جاری کی جائے گی۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن کی سستی، ڈائریکٹر سلیکشن پوسٹوں پر کئی سالوں سے بھرتیاں نہ ہوئی، سینئر اساتذہ کی کمی سے نظام تعلیم متاثر ہونے لگا۔ عاطف پرویز کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ ڈائریکٹر سلیکشن کی ہزاروں پوسٹیں خالی، محکمہ ہائر ایجوکیشن کی سستی سے کالجز میں نظام تعلیم متاثر ہونے لگا۔ 2267 پوسٹوں پر 8 سالوں سے بھرتیاں التوا کا شکار ہیں۔ گریڈ 20 کی 40 میل 57 فیمیل پوسٹوں پر بھرتیاں نہ ہو سکیں۔ گریڈ 19 کی 634 میل اور 685 فیمیل پر بھرتیاں التوا کا شکار ہیں۔ گریڈ 18 کی 490 میل اور 370 فیمیل اسامیاں خالی ہیں۔ اسی طرح گریڈ 19 اور 20 کی اسامیوں کو 2015 اور گریڈ 18 کی اسامیوں کو 2017 کے بعد کمیشن کو نہیں بھجوایا گیا۔ پروموشن کوٹا کی 44 مرد اور 81 خواتین ایسوسیٹ پروفیسر سے بطور پروفیسر ترقی رکی ہوئی ہے۔ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ پہلی سے 8ویں جماعت کے لیے پہلی بار قرآن مجید کی لازمی تعلیم کا ٹیسٹ لیا جائے گا۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن نے اسکولوں کو ہدایات بھی جاری کر دی ہیں۔ پہلی سے 8ویں جماعت کے لیے قرآن کی لازمی تعلیم کا پرچہ پہلی بار ہوگا۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن کی اسکولز کو ہدایات جاری۔ پہلی سے 5ویں جماعت کا ٹیسٹ زبانی ہوگا، جبکہ ٹیسٹ 50 نمبر کا ہوگا۔ پیک کی ہدایات کے مطابق 6 سے 8ویں جماعت کا ٹیسٹ تحریری ہوگا۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن نے اسکولوں کو تحریری ٹیسٹ کے لیے آئٹم بینک تک رسائی دے دی ہے۔ امتحانات کا آغاز 10 مارچ سے ہونے جا رہا ہے۔ پنجاب اسمبلی میں قانون پاس ہونے کے بعد پہلی بار قرآن پاک کی لازمی تعلیم کا ٹیسٹ لیا جا رہا ہے۔ اور گورنمنٹ گریجویٹ کالج فار ویمن وحدت روڈ میں سجا سپورٹس گالا، ہاکی اولمپئن شہباز سینئر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ طالبات نے ایروبکس اور ثقافتی رقص کا شاندار مظاہرہ کیا۔ جھلکیاں اس رپورٹ میں دیکھیے۔
गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर वीमेन वहदत रोड में रंगारंग स्पोर्ट्स मेला। तालिबात में ताइक्वांडो, चाटी रेस, रस्साकशी, म्यूजिकल चेयर के मुकाबले कराए गए। तकरीब के मेहमान खुसूसी हॉकी ओलंपियन शहबाज सीनियर का कहना था कि तालिबात में टैलेंट की कमी नहीं है, हुक्मरानों की अदम दिलचस्पी के बायस कौमी खेल जवाल पजीर है। इस कॉलेज में मुझे ये चीज़ बड़ी अच्छी लगी है कि ये अपनी मदद आपके तहत काम कर रहे हैं। जहाँ तक कौमी खेल का ताल्लुक है, कौमी खेल में ये कि वज़ीर आज़म से लेकर नीचे तक जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनमें कौमी खेल के लिए कोई इंटरेस्ट नहीं है, कोई कुछ भी नहीं करना चाह रहा। स्पोर्ट्स गाला में प्रिंसिपल कॉलेज फराह मल्ली, प्रिंसिपल सिविलन कॉलेज अख्तर सिंधु समेत दीगर असातिज़ा ने शिरकत की। इख्तिताम पर जीतने वाले तालिबात और मेहमानों में तोहफ़े भी तकसीम किए गए। कैमरामैन मोहम्मद बिलाल के साथ आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज़। और अब बात करते हैं मौसम के हवाले से। तो मौसम बहार ने दस्तक दे दी है, दिन गर्म और रातें ठंडी होने लगी हैं। दर्जा हरारत में बतदरीज इजाफा होने लगा है। खुश्क मौसम के बायस फ़िज़ाई आलूदगी मुसलसल बढ़ने लगी है। मौसम सरमा अपने इख्तिताम को पहुंचने लगा। दिन के औकात में गर्मी और रातें ठंडी होने लगी। मौसम का अहवाल बताने वालों के मुताबिक मौसम खुश्क रहेगा और टेम्परेचर बढ़ेगा। पारा 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान। कम से कम टेम्परेचर 16 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। मौसम खुश्क रहने से हवा में नमी का तनासुब गिरने लगा। हवा में नमी का तनासुब 68% रहा और एक बार फिर फ़िज़ाई आलूदगी की आलमी फहरिस्त में आलूदा तरीन शहर करार। औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 237 रिकॉर्ड। शहर में गुलबर्ग मेन बिलोवार्ड 504 AQI के साथ आलूदा तरीन रहा। अपर माल में 469, लिबर्टी चौक में 455 और कहना काछा में 362 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया। DHA में 286, कोट लखपत 256 और कैंटोनमेंट में 252 AQI रहा। महकमा मौसमियात के मुताबिक 24 घंटों में बारिश का कोई इम्कान नहीं। मौसम इसी तरह खुश्क रहेगा जबकि फ़िज़ाई आलूदगी भी बरकरार रहेगी। कैमरामैन जिशान जाहिद के साथ अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। और इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही।